बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि आज रमज़ानुल मुबारक का दूसरा जुमा है, तो आज हम सब मिलकर दुआ करेंगे। सब मिलकर इस दुआ में शामिल हों और दिल में आमीन कहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अफ़ज़ली हबीबिकन नबिय्यिल अज़ीम मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। ए अल्लाह ताला, दुआ का आगाज़ तेरे बाबरकत नाम से जो सबसे बड़ा, सबसे मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह, तमाम तारीफ़ें तेरे लिए हैं। तू ही अव्वल, तू ही आखिर, वो खुदा जिसकी बड़ाई और पाकीज़गी हम बयान करने से कासिर हैं। तू वो ज़ात है जिससे इस कायनात को अपनी कुदरत से पैदा किया। वो हम्द है जिसने जैसा चाहा चीज़ों को वैसा ही तख्लीक किया। तेरा नाम पाकीज़ा है। तू जो करता है उसकी पूछ कुछ नहीं हो सकती। हमारे परवरदिगार, तूने हमें पैदा किया है, हमें मतवाज़िन बनाया है, तूने हम पर एहसान किया है, हमें सेहत व आफ़ियत दी। तू वो रब है जो रात के अंधेरे से उजाले को निकालता है। ए अल्लाह, तमाम हम तेरे लिए है। तू तमाम जहानों का खालिक है। तू इस जहां का भी मालिक है। तू इस जहां का राज़िक है। या अरहमर राहिमीन, कुल हम्द, कुल तारीफ, कुल शुक्र, कुल सना तेरे लिए है। तेरा कोई शरीक नहीं। बेशक तूने हमें हिदायत बख्शी। ए अल्लाह, जब हिदायत तूने अता की है तो इस्तकामत भी दे। अब हमारे दिलों को तारीक ना करना। ए ज़मीन व आसमान के मालिक, हम तेरे एहसानों का एतराफ़ करते हैं और अपने गुनाहों का इकरार करते हैं। ए अल्लाह पाक, आज इस बाबरकत दिन और इस बख्शने वाले महीने के सदके तमाम मुसलमान मर्द व औरत को बख्श दे। तमाम मोमिन मर्द व औरत को बख्श दे, जो अभी जिंदा हैं और जो मर चुके हैं। तू सबको बख्शिश अता फरमा, क्योंकि तू बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। और हम सब ने लौट कर तेरी तरफ ही आना है। ए अल्लाह, हम तौबा करते हैं हर उस अमल से, हर उस शय से जो हमें तुझसे दूर कर दे। ए अल्लाह, हमारे हर उस गुनाह को माफ़ फरमा जो रिस्क को तंग कर दे, हर उस गुनाह को बख्श दे जो नेकियों को बर्बाद कर दे। ए अल्लाह, हर उस गुनाह से बचा जो जन्नत से दूर कर दे, हर उस गुनाह से महफूज रख जो हमें जहन्नुम के करीब कर दे। या जुल जलाली वल इकराम, हमारे ज़ाहिर और पोशीदा गुनाह, सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। या इलाही, हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल करे, जिनको तूने हिदायत दी, जिनका ठिकाना जन्नत है। ए परवरदिगार, हमारे ऐबों पर पर्दा डाल, हमारी रूहों को पाक कर दे। ए अल्लाह, हमें हमारे नफ्स के शर से बचाना, हमें शिर्क व शैतान से बचा, हमें शरीर, जिन्नात व इंसान के शर से बचा। हमारे घरों से मुसीबत और मसाइल को दूर फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों को सुबह शाम अपना जिक्र व शुक्र करने वाला बना, हमें दिन रात अपनी इबादत करने वाला बना। ए अल्लाह, हमारे घरों को तमाम आफतों और सख्तियों से दूर फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों से बे औलादी को ख़त्म फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों के बेटों और बेटियों की शादियां नसीब फरमा। हमारे घरों में इत्तेफाक, इत्तेहाद और हुस्न सलूक पैदा फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों से तमाम बीमारियों को ख़त्म फरमा, सबको शिफा अता फरमा। तमाम मुसीबत ज़दा की मुसीबत को दूर फरमा। तमाम कर्जदारों से कर्ज के बोझ को हटा दे। तमाम रूठों को अपने प्यारों से मिला दे। तमाम बेगुनाह कैदियों को रिहाई अता फरमा और अपने घरों को वापसी नसीब फरमा। गर्ज़ अल्लाह पाक, हमारे घरों की हिफाजत फरमा, हमारा मुहाफिज बन जा, हमें दीनों दुनिया की कामयाबियां नसीब फरमा। ए अल्लाह पाक, हमारे इर्द गिर्द मोहब्बत करने वाले लोगों को बढ़ा दे। ए अल्लाह, बस तू हमारे लिए काफ़ी हो जा। ए अल्लाह, ए मेहरबान ज़ात, या जुल जलाली वल इकराम, तू ही तमाम बहरानों से निकालने वाला है। या अल्लाह, हमें ऐसी नेमतें अता फरमा जिनका जितना शुक्र अदा करें कम है। ए अल्लाह, हमें ऐसे गमों से बचा जो हमें थका दें, ऐसी बीमारी से बचा जो इबादत को मुश्किल बना दें। या अल्लाह पाक, हम अपने तमाम मामलात तुझे सौंपते हैं। तू हमारा रहनुमा है। या अल्लाह, तू हमारे बिगड़े मामलात को संवार दे। ए अल्लाह, हमारी हाजतों को पूरा फरमा। ए अल्लाह, हमें ज़हनी सकून अता फरमा, दिल का इत्मीनान अता फरमा, खूबसूरती के साथ साथ खूबसूरती भी अता फरमा, कामिल सेहत अता फरमा, नफ़ा देने वाला इल्म अता फरमा। ए अल्लाह, हमारे ऐबों की पर्दा पोशी फरमा। ए अल्लाह, हमें हलाल रिस्क में कसरत, बरकत व फरावानी अता फरमा। ए अल्लाह पाक, बेरोज़गारों को बेहतरीन रोज़गार अता फरमा, हमारी बंद रोज़ी खोल दे। ए अल्लाह पाक, हमें सब्र व शुक्र करने वाला बना।
ایسا صبر و شکر عطا فرما جو ہماری نیکیوں کے ترازو کو بھر دے، ایسا نور ہدایت عطا فرما جو ہمارے ایمان کو مضبوط اور کامل کر دے۔ تو وہ رب ہے جس نے حضرت ایوب علیہ السلام کو شفا بخشی، تو وہ ہے جس نے یعقوب علیہ السلام کی تکلیف دور کی۔ اے اللہ پاک پس ہر بیمار کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے جسموں کو چھوٹی بڑی موذی جان لیوا وباؤں سے محفوظ فرما، ہمارے جسموں کو ہمت طاقت و عافیت عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں کسی معصوم کے رونے کا سبب نہ بنانا، ہماری زبانوں کو نرم اور شگفتہ بنانا تاکہ ہم کسی کو تکلیف نہ پہنچا سکیں، ہمیں دوسروں کو زیادہ سے زیادہ نفع دینے والا بنا۔ اے اللہ ہمیں حاسدوں اور نظر بد سے محفوظ رکھنا، جادو کرنے اور کروانے والوں سے محفوظ رکھنا۔ یا اللہ ہمارے والدین سے زندگی کی تلخیوں کو دور فرما، ان کو عافیت بھری زندگی عطا فرما، ان کو عمر دراز عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے ماں باپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم رکھنا، ان کی ہر تمنا کو پورا فرما۔ اے اللہ ہمیں اپنے والدین کی تکلیف کا سبب نہ بنانا، ہمیں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا۔ اے مہربان رب ہمارے والدین کو ہم سے خوش اور راضی رکھنا۔ اے اللہ ان کو جنت الفردوس کے مرد و خواتین میں شامل فرما۔ اے اللہ جن کے والدین حیات نہیں ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ان کی قبروں کو کشادہ فرما۔ یا اللہ وہ لوگ جن کے ساتھ ہم نے زندگی کے خوبصورت سال گزارے جو اب اس دنیا میں نہیں، ان کی یاد ہمارے دلوں کو تڑپاتی ہے، ان کو بھی جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما اور ہمیں مرنے کے بعد ان سے ملا دینا۔ یا اللہ ہمیں بھی موت کی سختی سے بچانا اور ہماری بخشش فرمانا۔ اے اللہ پاک ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے سیراب کر دینا، ہمارے ایمان کو مضبوط کرنا، ہمیں خشوع و خضوع سے عبادت کرنے والا بنا، ہمیں سجدوں کی لذت عطا فرما، ہمیں اپنی اطاعت کرنے والا بنا۔ اے پروردگار جس دن سور پھونکا جائے گا اور ہمیں گردنوں کے بل لایا جائے گا، یا اللہ اس روز ہمیں رسوا نہ کرنا، ہماری پردہ پوشی کرنا، ہمارا نامہ اعمال ہمارے سیدھے ہاتھ میں تھمانا، ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو، ہمیں حوض کوثر کا پانی نصیب ہو، پل صراط سے گزرنے میں آسانی فرمانا، ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل کرنا جو تیرا سلام سن سکیں۔ اے ہمیشہ قائم رہنے والی ذات ہمیں خیر و عافیت کے ساتھ رمضان کی برکات سمیٹنے والا بنا، ہمیں روزہ رکھنے، قرآن پڑھنے اور عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارا دوست بن جا۔ اے اللہ تو غیب کا جاننے والا ہے، حاجات کا جاننے والا ہے، ہماری تمام حاجات کو پورا فرما۔ غرض اللہ ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، آج تیرے حضور حاضر ہیں، ہم سب کی بخشش فرما، ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرما۔ آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔ تو ویورز میرے چینل آمنہ صفدر آفیشیل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔